السلام علیکم، ویلکم ٹو مائی چینل سی او ایجوکیشن وتھ سبحان۔ آج کا جو ہم کور کریں گے ٹاپک وہ جی کے سے کریں گے، جنرل نالج جو میں نے پاس پیپر سے لیے ہیں ڈفرینس جاب ٹیسٹ کے، اور آج ہم شروع کریں گے جی کے کا کوشچن۔ تو جی کے کا پہلا کوشچن جو ہے وہ ہے اسلامک اسٹڈیز سے۔ تو اسلامک اسٹڈیز سے جو ہے وہ ہے دنیا کی قدیم ترین مسجد کون سی ہے؟ کوشچن جو ہے وہ ہے دنیا کی قدیم ترین مسجد کون سی ہے، مطلب دنیا کی سب سے پرانی مسجد کون سی ہے؟ تو دنیا کی سب سے پرانی مسجد جو ہے وہ ہے خانہ کعبہ۔ اس کا جو آپشن ہم کریکٹ آنسر جو آئے گا وہ آئے گا خانہ کعبہ۔ دنیا کی قدیم ترین مسجد جو ہے وہ ہے خانہ کعبہ۔ نمبر 2 پہ جو کوشچن ہے وہ بھی اسلامک اسٹڈیز سے ہے، تو دیکھ لیتے ہیں۔ کس کافر کے نام سے ایک سورت قرآن پاک میں موجود ہے؟ کس کافر کے نام سے قرآن مجید میں سورت ہے؟ اس سورت کا نام بتائیں کہ قرآن مجید میں اس کافر کے نام سے وہ سورت اللہ پاک نے نازل فرمائی ہے۔ تو اس سورت کا جو نام ہے وہ ہے سورۃ اللہب۔ آپشن کریکٹ آنسر جو ہے وہ ہے سورۃ اللہب۔ سورۃ اللہب جو ہے وہ قرآن مجید میں کافر کے نام سے ایک سورت ہے۔ تو اس نیکسٹ کوشچن کی طرف چلتے ہیں۔ نیکسٹ کوشچن جو ہمارا ہے وہ ہے انٹرنیشنل نالج۔ تو کوشچن نمبر 3 کی جانب چلتے ہیں، وہ ہے وچ از دا کیپٹل آف انگولا؟ وچ، اس کو وٹ بھی بول سکتے ہیں، از دی کیپٹل آف انگولا۔ انگولا ایک ملک کا نام ہے، بول رہے ہیں کہ اس کے کیپٹل کا نام بتائیں۔ تو اس کے جو کیپٹل کا نام ہے وہ ہے لوانڈو۔ اسپیلنگ ہے لوانڈو، LUANDA، لوانڈا، ٹھیک ہے نا؟ تو ہم چلتے ہیں اپنے کوشچن نمبر 4 کی جانب جو جی کے کا ہے۔ کوشچن نمبر 4 جو ہے وہ بھی اسلامک اسٹڈیز سے متعلق ہے کہ اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید کا ذکر کتنے ناموں سے کیا ہے؟ اللہ تعالیٰ قرآن مجید میں ذکر کتنے ناموں سے ہے؟ اس کوشچن کا جواب آپ نے مجھے بتانا ہے۔ یہ آپشن میں آپ کے لیے چھوڑ رہا ہوں کہ اللہ تعالیٰ کا قرآن مجید میں کتنے ناموں سے ذکر کیا گیا ہے۔ تو اس کا آپ نے بتانا ہے مجھے کہ اس کا آنسر کیا ہوگا، کمنٹ میں لازمی بتائیے گا۔ ہم چلتے ہیں کوشچن نمبر 5 کی جانب جو ہے جنرل نالج کا۔ کوشچن نمبر 5 کہ نیم دا پرسن ہو واز ٹرانسلیٹڈ دا ہولی قرآن ان پیرشین۔ مطلب نیم دی پرسن
who first translated Holy Quran, मतलब कुरान मजीद in Persian. पर्शियन का मतलब होता है फारसी में. फारसी में वो पहले कौन से शख्स थे जिन्होंने सबसे पहले कुरान मजीद को ट्रांसलेटेड किया? तो उनका जो नाम है वो है शाह वलीउल्लाह. शाह वलीउल्लाह. शाह वलीउल्लाह जो हैं वो है पहले तर्जुमा जिन्होंने फारसी ज़बान में कुरान मजीद को किया, वो शाह वलीउल्लाह है. ठीक है ना. तो ये आप नोट डाउन कर लीजिए. हम चलते हैं क्वेश्चन नंबर 6 की जानिब, जो जीके का है. तो ये मोस्ट इंपॉर्टेंट जीके क्वेश्चन हैं. ज़्यादातर इस्लामियात स्टडीज आते हैं, और इस्लामी की स्टडीज, जनरल नॉलेज, इंटरनेशनल लेवल और करंट अफेयर्स और स्पोर्ट्स के हवाले से फीफा के आ सकते हैं, और जो टेस्ट मैच चल रहे हैं उसके हवाले से आ सकते हैं. तो आप ये नोट डाउन कर लीजिए, हम ये मिटा देते हैं. हम चलते हैं क्वेश्चन नंबर 6 की जानिब. क्वेश्चन नंबर 6 जो है जीके का वो है हलाकू खान कैप्चर्ड बगदाद है. हलाकू खान कैप्चर्ड बगदाद. हलाकू खान एक शख्स का नाम है जिन्होंने बगदाद पे कब्जा किया. वो कौन से सन में किया, तो ये पूछ रहे हैं. तो इसका जो आंसर है, करेक्ट आंसर वो है 1258. 1258 AD. नेक्स्ट क्वेश्चन की जानिब चलते हैं. क्वेश्चन नंबर 7. क्वेश्चन नंबर 7 जो है हमारा वो है इस्लामिक स्टडीज से मुतालिक कि ग़ज़वे अहद में काफिरों का सरदार कौन था? ग़ज़वे अहद में काफिरों का सरदार कौन था? ग़ज़वे अहद में जो काफिरों का जो सरदार था उसका नाम था, करेक्ट ऑप्शन जो है वो है अबू लहब. अबू लहब जो थे वो ग़ज़वे अहद में काफिरों के सरदार थे. ठीक है. तो हम चलते हैं क्वेश्चन नंबर 8 की जानिब जीके का. क्वेश्चन नंबर 8 जो है वो इंटरनेशनल अफेयर्स में से है कि व्हेन यूएनओ इसकी एब्रीवेशन है यूनाइटेड नेशन ऑर्गेनाइजेशन वाज फाउंडेड. यूनाइटेड नेशन ऑर्गेनाइजेशन कब बनी? तो यूनाइटेड नेशन ऑर्गेनाइजेशन जो बनी, इसका जो करेक्ट आंसर है वो है, करेक्ट आंसर जो है इसका 1945 है. 1945 में यूनाइटेड नेशन ऑर्गेनाइजेशन बनी. ठीक है ना. तो आप ये साइड नोट डाउन कर लीजिए, हम दूसरी साइड मिटा देते हैं. पहले आप नोट डाउन कर लीजिए क्वेश्चन नंबर 6, 7, 8. इसी से मुतालिक आपने एमसीक्यू जीके के निकालने हैं और प्रैक्टिस करनी है. ये तो आपको पास पेपर से क्वेश्चन से निकाल के मैंने दिए हैं और आपके लिए ये वीडियो हम लाए हैं. तो इसी से मुतालिक आपने रिलेटेड क्वेश्चन निकाले, इंशाल्लाह आपका जीके का क्वेश्चन और निकल जाएगा. क्वेश्चन नंबर 9 जो है
क्वेश्चन नंबर 9 है कि लॉन्गेस्ट रिवर ऑफ द वर्ल्ड, रिवर ऑफ द वर्ल्ड, जो सबसे लंबा दरिया है दुनिया का वो कौन सा है, इसका नाम पूछ रहे हैं। तो इसका नाम जो है दरियाए नील है। दरियाए नील जो है सबसे लंबा दरिया है पूरी दुनिया का। क्वेश्चन नंबर 10 की जानिब चलते हैं। क्वेश्चन नंबर 10 जो है वो है who was the person, who was the first person first who was the first person to born in moon। ये इस तरह आया था थोड़ा घुमा फिर आकर कि इसमें ये पूछ रहे हैं कि वो पहला कौन सा शख्स था जिन्होंने चांद पर कदम रखी। तो उनके वो मशहूर जो शख्सियत थे उनका नाम है नील आर्मस्ट्रॉन्ग। नील आर्मस्ट्रॉन्ग। नील आर्मस्ट्रॉन्ग वो बंदे मशहूर बंदे थे जिन्होंने पहली बार चांद पर सबसे पहले कदम रखा था। ठीक है ना। तो क्वेश्चन नंबर 11 की जानिब चलते हैं। क्वेश्चन नंबर 11 जो है वो है तरबेला डैम इज ऑन डैश रिवर। जो तरबेला डैम है, तरबेला डैम इज ऑन डैश रिवर। तरबेला डैम जो है ये कौन से दरिया पर बना हुआ है। तो तरबेला डैम जो है ये दरियाए सिंध पर बना हुआ है जिसको हम इंडस रिवर भी बोलते हैं। ठीक है। तो क्वेश्चन नंबर 11 तक जीके क्वेश्चंस हो गए पास पेपर्स। तो आप ये दोनों साइडें नोट डाउन कर लीजिए। हम चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की जानिब। तो अगर आपने नोट डाउन कर लिया तो मैं रेस कर दूं। चलें। चलते हैं अपने क्वेश्चन नंबर 12 की जानिब जो जीके का पास पेपर क्वेश्चंस में आए हैं डिफरेंट जॉब टेस्ट में कि डोरन लाइन इज बिटवीन डोरन लाइन इज बिटवीन। ये जो डोरन लाइन है किन दो मुल्कों के दरमियान है। तो ये पाकिस्तान और अफगानिस्तान के दरमियान है। पाकिस्तान एंड अफगानिस्तान। ये डोरन लाइन जो है ये पाकिस्तान और अफगानिस्तान के दरमियान है। ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 13 की जानिब चलते हैं कि क्वेश्चन नंबर 13 जो है हमारा वो फर्स्ट कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ पाकिस्तान वाज इनेक्टेड। मतलब पाकिस्तान when the first constitution was elected। मतलब वो कौन सा ईयर था जब पाकिस्तान का पहला आइन बना। तो वो 1956 में पाकिस्तान का पहला आइन बना। नोट डाउन कर लीजिए, ये सबसे इम्पोर्टेंट है। इसी तरह आपने देखना है कि पाकिस्तान का दूसरा आइन कब बना। ठीक है ना। इसी तरह आपने हर क्वेश्चन के रिलेटेड देखना है। अब इसमें पूछा गया था लॉन्गेस्ट रिवर ऑफ द वर्ल्ड, तो इसमें आ सकता है लार्जेस्ट रिवर ऑफ द वर्ल्ड। ठीक है। या पाकिस्तान का सबसे बड़ा दरिया कौन सा है। तो इसी तरह क्वेश्चन नंबर हम 14 की जानिब चलते हैं। क्वेश्चन नंबर 14 जो है हमारा वो है who founded
بغداد. بغداد کو کس نے بنایا؟ تو بغداد کو المنصور نے بنایا. المنصور وہ شخص ہے جنہوں نے بغداد کی تعمیر کی. ٹھیک ہے نا. تو کوشچن نمبر 14 ہو گیا. تو ہم نیکسٹ کوشچن نمبر 15 کی جانب کرتے ہیں. یہ میں ریس کر دیتا ہوں. کوشچن نمبر 15 جو ہے ہمارا وہ ہے اسلامک اسٹڈیز سے متعلق کہ وہ روٹ اسپرٹ آف اسلام. ایک کتاب ہے وہ روٹ اسپرٹ آف اسلام. ایک اسپرٹ آف بک اسلام کے متعلق ایک بک ہے. تو وہ کس نے لکھی؟ تو یہ پوچھیں. وہ سید امیر علی نے لکھی. سید امیر علی. ٹھیک ہے نا. تو یہ ہمارے آج کے جی کے پاس پیپر سے کوشچن اٹھائے گئے تھے. تو یہ آپ نے ہر کوشچن کو دیکھنا ہے بڑا ڈیپلی اور اس سے ریلیٹڈ 3 سے 4 کم از کم کوشچن نکالنے ہیں آپ نے کسی بھی بک سے یا گوگل سے. تو انشاءاللہ آپ کو یہ ویڈیو فائدہ مند ہوگی اور اس چینل کو ضرور سبسکرائب کریں اگر ویڈیو آپ کو اچھے لگے، کیونکہ میں یہ محنت آپ کے لیے کر رہا ہوں. ٹھیک ہے. ہمیں اجازت دیجیے.